बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। अब आ जाए नादरीन इमरान खान साहब के बारे में जो मैंने एक खबर आपको कहा था, मैं जाते जाते आपको बताऊंगा कि मामला पहुंचा कहां तक। सादी बात यह है कि इमरान खान साहब को एंगेज करने की कोशिश कल भी हो रही थी, आज भी हो रही है। वजह यह है कि मौजूदा जो उनका पूरा तजर्बा है बुरी तरह नाकाम हो गया। उनकी सारी असेसमेंट्स फेल हो गई, जो अंदाजे थे उनके गलत साबित हुए। जो तजर्बा उन्होंने किया, वहां पे मरियम नवाज को बिठाया, उधर जरदारी को बिठाया, इधर शरीफ खानदान को बिठाया, वफाक में भी हुकूमत बनाई, सब कुछ करके देख लिया, उनका तजर्बा कामयाब नहीं हुआ। अभी वो डटे हुए हैं। उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान में भी हुकूमत बना दी है, कश्मीर में भी हो सकता है आने वाले वक्त में हुकूमत बना दे, लेकिन उन्हें समझ आ गई है कि ये सिस्टम काम नहीं कर रहा। तो इमरान खान को एंगेज करना पड़ेगा। इमरान खान को एंगेज करेंगे, वो जेल से बाहर आएंगे तो शायद पॉलिटिकल इस्तेहकाम पैदा हो। इमरान खान साहब की सुई वहीं पे अड़ी हुई है। जो बात वो करते हैं उसूल की बात, वो ये कहते हैं मेरा मैंडेट वापस करो, ये जाली हुकूमत मैं तस्लीम नहीं करूंगा, मुझे जिस दिन छोड़ोगे मैं उस दिन से अपना काम शुरू करूंगा। दूसरा मामला यह है कि चुप करके तो इमरान खान बैठने वाले हैं नहीं। अब अगर इमरान खान को छोड़ते हैं तो अपनी पॉलिटिक्स करेंगे। 3 साल का इन्होंने टाइम मांगा था, 3 साल तो इमरान खान ने जेल में ही गुजार दिए। तो जो टाइम है वो भी लगभग पूरा होने वाला है और डिलीवर पाकिस्तान को इन्होंने कुछ किया नहीं। तो या तो इमरान खान साहब को उनका मैंडेट वापस करे, वो ये कर नहीं सकते क्योंकि इससे गद्दारी के मुकदमात बन जाएंगे। इन्होंने सबने आइन तोड़ा हुआ है, पूरा का पूरा इलेक्शन चोरी कर लिया। तो दूसरा रास्ता यह है कि पाकिस्तान में एक नया इलेक्शन दिया जाए जो कि फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो, और ना ही शहबाज शरीफ या जरदारी ये चाहेंगे। लेकिन पाकिस्तान की मिलिट्री को यह सोचना पड़ेगा और इदारों को और तमाम जितने पाकिस्तान के स्टेक होल्डर्स हैं उनको यह सोचना पड़ेगा कि क्या इन 4-5 लोगों की जिद की वजह से वो पूरे मुल्क का नुकसान कर सकते हैं, सारे इदारों का नुकसान कर सकते हैं, और इतना बड़ा नुकसान कर सकते हैं जिसका मुनाफा बहुत छोटा सा है। नादरीन, बहुत उम्मीद थी पाकिस्तानियों को कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम हो जाएंगी क्योंकि आलमी मंडी में एकदम पेट्रोल की कीमत नीचे चली गई है। लेकिन पाकिस्तान के मौजूदा रजीम ने यह फैसला किया कि जितना हो सके मजीद अभी पैसा कमाया जाएगा। देखें, जब लाखों करोड़ों लोग रोजाना बहुत सारा पेट्रोल इस्तेमाल कर रहे होते हैं और बेशुमार पेट्रोल पाकिस्तान के हर पेट्रोल पंप पे बिक रहा होता है, तो जितना वो पेट्रोल महंगा बिकेगा उतना ज्यादा पैसा सरकार की जेब में जाएगा। ना सिर्फ सरकार की जेब में जाएगा बल्कि जो बड़े बड़े डीलर्स हैं उनकी जेबों में भी जाएगा। पूरा एक माफिया है जो इस कारोबार के अंदर मुलव्वस है। और पाकिस्तान में जब भी कभी अवाम का और माफिया का मुकाबला होता है तो 99% माफिया जीतता है, क्योंकि माफिया हमेशा अपने मफाद के लिए इकट्ठा हो जाता है। माफिया हमेशा अपने फायदे के लिए सर जोड़ के बैठ जाता है, लेकिन अवाम कभी भी अपने फायदे के लिए इकट्ठी नहीं होती। वो कभी भी बाहर नहीं निकलते, कभी भी अपने मफाद के लिए आवाज नहीं उठाते, इसलिए माफिया अपनी मनमानी करता है। इस मरतबा यह हुआ कि आलमी मंडी में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बहुत कम हो गई, बल्कि टके टोकरी हो गई। कीमतें वहां पहुंच गई जहां वो जंग से पहले भी नहीं थी, और ये उम्मीद की जा रही थी कि ये कीमतें वापस अपनी असली सतह पे आएंगी, या कम से कम 150 रुपए लीटर तक तो आएगा जहां इमरान खान साहब छोड़कर गए थे। ज्यादा नहीं तो वहां तक तो पहुंच जाएं, क्योंकि इमरान खान बहुत महंगा पेट्रोल खरीद के आलमी मंडी से 150 रुपए लीटर में बेच रहा था और उसमें भी वो मुनाफा कमा रहा था। अब जो मौजूदा सरकार है ये इमरान खान की निस्बत लगभग 30% सस्ता पेट्रोल अब खरीद रहे हैं, और उसके बावजूद 150 रुपए का नहीं बेच रहे, 300 रुपए का बेच रहे हैं। और एक हफ्ता मजीद इन्होंने ये कीमतें बरकरार रखने का फैसला किया। हालांकि हुकूमत के अपने लोग वो भी सर पकड़ के बैठे हुए हैं। सहाफी और दानिश्वर वो बार बार ये कह रहे थे कि जी पेट्रोल की कीमतें कम करें आप। वुज़रा ने यह दावा किया था कि जिस रफ्तार से हम ये पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ा रहे हैं, इसी रफ्तार से हम पेट्रोल और डीजल की कीमतें कम भी करेंगे। लेकिन उस रफ्तार से ना तो पेट्रोल की कीमत कम हुई, ना तो डीजल की कीमत कम हुई, बल्कि अब होगा यह कि अरबों रुपया पाकिस्तानी अवाम की जेबों से मजीद लूट मार करके निकाल लिया जाएगा। यही तरीका वारदात है। कभी जंग के बहाने पैसा लूटो, कभी अमन के बहाने पैसा लूटो, कभी मुश्किल फैसलों का कहकर पैसा लूटो, कभी कौम को हमारा साथ देना पड़ेगा ये कहकर पैसा लूटो, और कुछ भी करके ये पैसा लूटते रहते हैं। इनको दूसरा तरीका ही कोई नहीं आता, क्योंकि पाकिस्तान की मईशत चल नहीं रही। अगर मईशत चल रही होती ना तो इनको इस तरह आवाम की जेबें काटने की जरूरत ना पड़ती, लेकिन ये फिर भी शायद काट ही लेते, क्योंकि ये देखे ना और रिपोर्टें भी आ रही हैं कि पार्लियामेंट की मंजूरी के बगैर 3177 अरब रुपए खर्च कर दिए गए। यानी ये कैसे हो सकता है कि एक मुल्क में पार्लियामान मौजूद है और पार्लियामान को ऐसा बेवकूफ किया गया है
کہ پارلیمان کی منظوری کے بغیر آپ جو مرضی کر لیں. دیکھیں نا, امریکہ میں بھی پینٹاگون نے پیسہ خرچ کیا جنگ کے اوپر, انہیں دوبارہ پیسہ چاہیے تھا, $80 ارب سے زیادہ انہوں نے مانگے. $87 ارب ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ وہ پارلیمنٹ دے پینٹاگون کو جنگ کی بند میں. تو وہ پیسہ ان کی پارلیمنٹ سے مانگ رہے ہیں, جب تک وہ اپروول نہیں دے گی وہ پیسہ انہیں نہیں ملے گا, پینٹاگون کو نہیں ملے گا جو دنیا کی سب سے طاقتور فوج ہے. لیکن یہاں پہ پوچھتے ہی کوئی نہیں پارلیمان کو. پارلیمان کی منظوری کے بغیر 3177 ارب روپے خرچ کر دیے گئے. یہ کتنی بڑی اماؤنٹ بنتی ہے آپ جانتے ہیں؟ یہ $10 ارب سے زیادہ پیسہ بنتا ہے, لگ بھگ 11 ساڑھے 11 12 ارب ڈالر. اتنا پیسہ انہوں نے خرچ کر دیا اور پرواہ نہیں کی. مختلف وزارتوں میں اربوں روپے کی بے قاعدگیاں ہوئی ہیں, رپورٹیں سامنے آ گئی, کو پوچھنے والے ہی نہیں ہیں. مریم نواز صاحبہ اپنے خرچوں کے بارے میں بتاتی نہیں ہے. ثواب دیدی فنڈز کہاں خرچ ہوئے کوئی نہیں بتاتا. اشتہارات کس مد میں کتنے کیسے خرچ کیے کوئی نہیں بتاتا. اربوں روپیہ انہوں نے اشتہاروں کے اوپر لگا دیا, اور ان کی ساری توجہ اس بات پہ ہے کہ زمین پہ کچھ ہو یا نہ ہو, مشہوری ہماری ہونی چاہیے, ٹک ٹاک ہمارے بننے چاہیے, اشتہارات ہمارے لگنے چاہیے, ہر جگہ مریم نواز کی شکل نظر آنی چاہیے. اور نواز شریف کی شکل بھی کہیں نہ کہیں اب یہ لگا دیتے ہیں. پہلے تو نواز شریف کو تھوڑا بہت آگے رکھتے تھے, کہیں نہ کہیں اس کا فوٹو چپکا دیتے تھے, لیکن اب نواز شریف کو آہستہ آہستہ باہر ہی کر دی. عجیب و غریب قسم کے پاکستان میں قوانین پاس کیے جا رہے ہیں, عجیب و غریب قسم کے رولز متعارف کروائے جا رہے ہیں. ابھی ایک ارسلان آدم صاحب کا مسئلہ اٹھا, اور پاکستان میں بہت سارے جو سمجھدار لوگ ہیں وہ یہ سمجھا رہے ہیں FBR کو اور حکومت کو کہ یہ مت کرو. میں نے کچھ عرصہ پہلے آپ کو خبر بھی دی تھی کہ انہوں نے ایک اختیار دے دیا FBR کو, جس کے مرضی اکاؤنٹ میں سے پیسے نکال لیتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ FBR کسی کا اکاؤنٹ خالی کر دے, جناب آپ نے ٹیکس نہیں دیا, آپ نے فلاں نہیں کیا, یہ نہیں کیا تو ہم آپ کا اکاؤنٹ خالی کر رہے ہیں. نہیں, ہاں اکاؤنٹ کو آپ بلاک کر سکتے ہیں, اس کو آپ ہولڈ کر سکتے ہیں. آپ پیسے نکال نہیں سکتے, پیسوں کو ہولڈ کر سکتے ہیں, اور پھر اس کا مقدمہ چل سکتا ہے. اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ تحقیقات ہو سکتی ہیں, اس کے اوپر خط و کتابت ہو سکتی ہے. یہاں پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ایسی ٹرانزیکشن ہو جائے یا کچھ اس قسم کی ٹرانزیکشن جس سمجھ نہ آئے بینک کو, یا سسٹم میں کہیں خرابی ہو جائے, تو وہ فوری طور پہ بلاک کر دیتے ہیں, تمام پیمنٹس کو بلاک کر دیتے ہیں, ہولڈ کر دیتے ہیں. اس کے بعد آپ درخواست دیتے ہیں, وہ سسٹم اس کو دیکھتا ہے, اور اس کے بعد آپ کو واپس آپ کی سہولت مل جاتی ہے. لیکن پاکستان میں انہوں نے عجیب و غریب کام کیا. جناب آپ بیٹھے ہوئے گھر میں یا کہیں پہ بھی آپ سو رہے ہیں, FBR آپ کے بینک میں سے پیسہ نکال کر لے جائے گا. جب آپ یہ کریں گے نا, تو مجیب الرحمان شامی صاحب نے بھی اس کے اوپر ایک سٹیٹمنٹ دیا. انہوں نے کہا جی اس طرح تو لوگ اپنا پیسہ بینکوں میں رکھنا ہی چھوڑ دیں گے. تو جب لوگ بینکوں میں پیسہ رکھیں گے نہیں تو کاروبار کیسے کریں گے, اور کاروبار کے اندر تو لوگوں کی ویسے ہی دلچسپی نہیں ہے. تو اگر لوگ بینکوں میں پیسہ نہیں رکھیں گے تو سرکار کو کیسے پتا چلے گا کتنا پیسہ کہاں سے آ رہا ہے اور کہاں پہ جا رہا ہے؟ تو سرکار تو پھر ٹیکس مانگ ہی نہیں سکے گی. یہ حالات ہو جائیں گے سرکار کے. تو یہ بہت عجیب و غریب چیزیں ہیں جو پاکستان میں کی جا رہی ہیں. دنیا ترقی کر رہی ہے, آگے کی طرف جا رہی ہے, وہ پیپر لیس منی کی طرف جا رہے ہیں, اور ہمارے یہاں پہ مجبور کیا جا رہا ہے کہ لوگ پرانے نوٹوں کو اور چیزوں کو اکٹھا کر کے اپنی تجوریوں کے اندر بھریں اور اپنے پیسے کو سرکار سے بچائیں. ورنہ کسی بھی وقت سرکار کا موڈ خراب ہو گیا, یا انہیں پیسے چاہیے ہوئے, یا کسی کی شکل سرکار کو پسند نہیں آئی, یا آپ کا موقف سرکار کو پسند نہیں آیا, تو آپ کا پیسہ نکال کے وہ سائڈ پہ کر دیں گے. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.